बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। मेरे अजीज दोस्तों, बहनों, भाइयों, आज हम एक ऐसी हकीकत से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसे जानने के बाद आपका दिल पकार उठेगा कि दुरूदे खिजरी सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक ऐसा नूर है जो घर को जन्नत का टुकड़ा बना देता है। सबसे पहले आए समझते हैं कि दुरूदे खिजरी है क्या। दुरूदे खिजरी के अल्फाज ये हैं, सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। ये वो मुकद्दस अल्फाज हैं जो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से मंसूब हैं। कहा जाता है कि जो शख्स अखलास के साथ इस दरूद का विर्द करता है, इस पर अल्लाह की खास रहमतों, फरिश्तों की हाजिरी और दिल की रोशनी नाजिल होती है। अब सवाल ये है, ऐसा क्या होता है कि जिस घर में दरूदे खिजरी पढ़ा जाए वहां की फजा बदल जाती है। सामीने इकराम, ये सिर्फ आपके होंठों की हरकत नहीं, ये जिक्र दरूदे खिजरी एक रूहानी लाइट है। जब आप रोजाना इस जिक्र को अपने घर में जारी करते हैं तो यूं समझिए कि आपके घर पर आसमानी अनवार की बारिश शुरू हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जब लोग अल्लाह का जिक्र करते हैं फरिश्ते इनको घेर लेते हैं, इन पर रहमत छा जाती है और अल्लाह इनका जिक्र अपने मुकर्रबीन के दरमियान फरमाता है। जब आप दुरूदे खिजरी पढ़ते हैं तो आपका घर जिक्र की महफिल बन जाता है। ये सिर्फ एक फर्द की इबादत नहीं रहती बल्कि पूरे घर की फजा फरिश्तों की मौजूदगी से पाकीज़ा हो जाती है। ऐसा घर जहां हर वक्त झगड़े हो, नफरत हो, दिल बेचैन हो, नींद ना आती हो, ये सब रूहानी कमजोरी की इलामतें हैं। तो दुरूदे खिजरी की बरकत से वसवसे दूर होते हैं, नजरे बद का असर टूटता है, जन्नातो शयातीन असरात किचल दिए जाते हैं, क्योंकि दुरूदे खिजरी एक नूरानी हथियार है जो अंधेरों को चीरता है, दिलों को रोशन करता है और घरों को महफूज बनाता है। जिस घर में रोजाना दुरूदे खिजरी पढ़ा जाता है वहां एक अनोखी मोहब्बत का ज़हूर होता है। माँ बाप के दिल नरम हो जाते हैं, बहन भाइयों के दरमियान इज्जत और अदब आ जाता है, छोटे बड़े में अखलाक व एहतराम की बहार आ जाती है। ऐसा लगता है कि जैसे इस घर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत खुद उतर आई है। क्योंकि दुरूदे खिजरी पढ़ने वाला हकीकत में अपने दिल, अपनी ज़बान और अपने घर को मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ रहा होता है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि दुरूदे खिजरी का कमाल ये है कि जहां गुर्बत हो वहां गना आता है, जहां तंगी हो वहां फराखी होती है। तो दुरूदे खिजरी की बरकत से रोजी के दरवाजे खुलते हैं, बेरोजगार को नौकरी मिलती है, बीमार को शफा मिलती है, बंद रास्ते खुलने लगते हैं। क्योंकि ये दरूद अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है और जो महबूब के नाम को अपनी ज़बान से संवारता है अल्लाह इसके नसीब संवार देता है। सुभान अल्लाह। तो दुरूदे खिजरी की एक बातनी तासीर ये भी है कि दिल को नरमी मिलती है, नमाज में खुशू आता है, कुरान की तिलावत में आंखें नम होती हैं, गुनाहों से तबीयत घबराने लगती है। ऐसा घर जहां दुरूदे खिजरी पढ़ा जाता हो वो घर तौबा और नदामत का मरकज बन जाता है, वहां नफ्स मुरझा जाता है और रूह खिलने लगती है। तो एक खतून ने लिखा कि इनके शोहर सख्त मिजाज, गुस्से वाले और बहुत गाफिल थे। घर का माहौल मुसलसल बोझल था
ایک دن انہوں نے ایک بیان میں سنا کہ روزانہ کم از کم 500 مرتبہ درود خضری پڑھیں۔ دل سے، اخلاص سے، صدقے نیت سے انہوں نے تنہائی میں درود خضری کا معمول بنا لیا۔ ایک ہفتے کے اندر شوہر کا مزاج بدلنے لگا، بات بات پر غصہ کرنے والا اب نرم لہجے میں بات کرنے لگا، بچے خوش، گھر میں سکون، برکت، خوشبو، ہر چیز بدل گئی۔ یہی ہے درود خضری کی وہ خاموش مگر طاقتور تاثیر جو الفاظ سے زیادہ عمل سے جھلکتی ہے۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا گھر امن کا گہوارہ بنے، دلوں سے نفرتیں مٹیں، رزق میں برکت ہو، نیتوں میں اخلاص آئے اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت حاصل ہو، تو آج سے ہی اسی لمحے سے درود خضری کو اپنا معمول بنائیں۔ روزانہ کم از کم 100 مرتبہ، 313 مرتبہ یا 1000 مرتبہ صرف صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم دل سے، محبت سے، یقین سے پڑھیں۔ تو درود خضری صرف ذکر نہیں، ایک روحانی ڈال ہے، ایک نورانی ہوا ہے جو آپ کے گھر کی فضا کو بدل دیتی ہے، دل کو نرم، زندگی کو روشن اور نصیب کو جگمگا دیتی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اخلاص کے ساتھ درود خضری پڑھنے، اس پر قائم رہنے اور اس کے روحانی فیوزات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ، ہم تیرے عاجز بندے ہیں، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کر رہے ہیں، ان پاک لبوں پر درود بھیج رہے ہیں جنہوں نے ہمارے لیے ہدایت کا چراغ جلایا۔ یا رب، جس طرح ہم نے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود خضری پڑھا، اسی طرح تو بھی ہم پر اپنی رحمتوں کی خضری بارش برسا دے۔ یا اللہ، ہمارے گھروں سے نحوست، جھگڑے، غصہ، بے برکتی دور فرما، ہمارے گھروں میں محبت، برکت، سکون، نور نازل فرما، ہمارے دلوں میں ذکر کی لذت، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور دین کا نور بھر دے، ہمیں درود خضری کا ہمیشہ کے لیے عامل بنا دے، ہمارے دن اور رات تیرے ذکر میں، تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق میں گزرنے والے بنا دے۔ یا رب العالمین، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض آسان فرما، جو دلوں میں ٹوٹے ہوئے ہیں انہیں جوڑ دے، جو گناہوں میں الجھے ہیں انہیں معاف فرما۔ اے اللہ، درود خضری کا صدقہ ہمیں گناہوں سے توبہ کی توفیق دے دے، نیک اعمال کی محبت دے دے اور اپنی رضا، اپنے قرب اور اپنے نور کی دولت سے مالا مال فرما دے۔ یا اللہ، ہم سب کو بخش دے، ہمارے والدین، اساتذہ، احباب اور تمام امت مسلمہ پر رحم فرما۔ صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، صدقہ جاریہ ہوگا۔ درود مائی لائف یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن بٹن کو دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔